हम बलोचों के साथ मिलकर इस रियासत पे वो वार करेंगे कि रियासत फिर उठने का काबिल नहीं होगा। बलोचों पे वाजे कहना चाहते हैं कि हम आपके साथ खड़े हैं, मरेंगे, जिएंगे, इकट्ठे लड़ेंगे, इकट्ठे आजादी हासिल करेंगे, इस महकूम आवाम को, महकूम कौमों को जिंदा रखेंगे, आजादी देंगे, वसाइल भी अपना होगा, साहिल भी अपना होगा, हकूक भी अपने होंगे, नजरिया भी अपना होगा, जबान भी अपना होगा। ये रियासत जो इन जर्नलों ने कारोबार बनाया हुआ है, कभी अमेरिका से डॉलर लेते हैं, कभी नाटो के जरिए डॉलर लेते हैं। इस रियासत ने दहशतगर्दी को बरकरार रखने के लिए इन लोगों को खौफजदा करना, इनके वसाइल पे कब्जा करना, लोगों को लापता करना और लोगों की मशकशुदा लाशें फेंकना ये रियासत का कारोबार बन चुका है। आज ये कर्नल, आज ये जनरल जिन्होंने इस रियासत को बेचना शुरू कर दिया है, ये रियासत को बेच रहे हैं। जहां पे स्मगलिंग है ये मुलविस है, जहां पे दहशतगर्दी है ये मुलविस है। आज मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूं कि इस कैंप के अंदर जितने भी बैठे हुए हैं ये सबसे बड़े दहशतगर्द हैं। आज तो हम बर्दाश्त कर रहे हैं, हमारे बच्चे लापता हो रहे हैं, हमारे बच्चों को मारा जा रहा है, हमारे बुजुर्गों को मारा जा रहा है। कल ऐसा न हो कि ये कुम्मा मुताहिद होके जुलाफिया तब्दील होके आप पे ऐसा किस्म का वार करे कि आप तकरीबन हजारों साल फिर नहीं उठोगे। रियासत ये किसी का भी रियासत नहीं है, रियासत पाकिस्तान किसी का रियासत नहीं है। ये ऐसी बला है जो आखिर में अपने बच्चों को कहा रहा है। ये न सराइकियों का है, न बलोचों का है, न पख्तूनों का है, क्योंकि हमेशा के तौर पर इन्होंने इन इलाकों को बर्बाद किया हुआ है। नौजवानों, बुजुर्गों, डेर इस्माइल खान, इस सूबे के गयूर अवामों और लॉन्ग मार्च के उन गयूर बलोचों, माओ बहनों जिन्होंने इतना सफर तय करके सबको सुर्ख सलाम पेश करते हैं। साथियों, जैसे कि आपको मालूम है कि रियासत पाकिस्तान जब से वजूद में आया हुआ है, या रियासत पाकिस्तान जो इन इलाकों पर, पश्तून और बलोच इलाकों पर इन्होंने कब्जा किया हुआ है, आज तक इन कौमों को न जीने का हक दिया, न इस पाकिस्तान के शहरों को तस्लीम किया, न इनके वसाइल ने उनको मकान दिया। आज भी ये लोग मर रहे हैं, आज भी ये लोग शहीद हो रहे हैं, आज भी ये लोग लापता हो रहे हैं। लेकिन रियासत पाकिस्तान ने कारोबार बनाया हुआ है इन लोगों को खौफजदा करने के लिए, इन कौमों को डराने के लिए, इन कौमों को मजीद खामोश करने के लिए। इन्होंने कभी लापता लोगों को करते हैं, कभी टारगेट किलिंग में मारे जाते हैं। मेरे अजीज साथियों, आज हमारा नशर मंजूर जो चमन से तुरबत के लिए जा रहे थे, इसी दहशतगर्द रियासत ने उन पर फायरिंग की, उनके गाड़ी को 10 गोलियां लगी, फिर उनको चमन में अरेस्ट किया गया और चमन से उसको इस्लामाबाद लेकर वहां सीटीडी के हवाले किया गया। आज हम इस रियासत को देख रहे हैं कि इन बलोचों को जो वहां कोनों से आ रहे हैं, कहीं न कहीं पर रुकावट इनके रास्ते में डाला जाता है। मेरे अजीज साथियों, जैसा कि आपको मालूम है कि रियासत आखिरी हज को लगा रहे हैं, उनका सांस बंद हो रहे हैं। ये रियासत जो इन जर्नलों ने कारोबार बनाया हुआ है, कभी अमेरिका से डॉलर लेते हैं, कभी नाटो के जरिए डॉलर लेते हैं। इस रियासत ने दहशतगर्दी को बरकरार रखने के लिए इन लोगों को खौफजदा करना, इनके वसाइल पर कब्जा करना, लोगों को लापता करना और लोगों की मशकशुदा लाशें फेंकना ये रियासत का कारोबार बन चुका है। आज हम इस रियासत पे वाज़ेह करना चाहते हैं, इस रियासत को बताना चाहते हैं कि आज पश्तून, बलोच, सराइकी, कश्मीरी, गिलगित बाल्टिस्तानी, इस खिते में जितने भी महकूम कौमें रहती है उन पर आपने बहुत मज़ालिम किए। आज ये कर्नल, आज ये जनरल जिन्होंने इस रियासत को बेचना शुरू कर दिया है, ये रियासत को बेच रहे हैं। जहां पे स्मगलिंग है ये मुलविस है, जहां पे दहशतगर्दी है ये मुलविस है। आज मैं वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूं कि इस कैंप के अंदर जितने भी बैठे हुए हैं ये सबसे बड़े दहशतगर्द हैं। आज हम इसको वाज़ेह कहना चाहते हैं
کہ آپ لوگوں نے جو ان قوموں کے ساتھ کیا یہ کافی ہو چکا ہے. مزید ان قوموں کو اس حد تک نہ لائے کہ وہ ایسا راستہ اختیار کرے کہ آج تو ہم برداشت کر رہے ہیں, ہمارے بچے لاپتہ ہو رہے ہیں, ہمارے بچوں کو مارا جا رہا ہے, ہمارے بزرگوں کو مارا جا رہا ہے. کہ ایسا نہ ہو کہ یہ قومیں متحد ہو کے جغرافیہ تبدیل ہو کے آپ پہ ایسا قسم کا وار کرے کہ آپ تقریباً ہزاروں سال پھر نہیں اٹھو گے, ہزاروں سال پھر آپ نہیں وہ کر سکو گے. میرے عزیز ساتھیوں, میرے جتنے بھی یہ بلوچستان پانچ آگے جتنے بھی علاقے آ رہے ان سب سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ ان کے لیے آگے آئے, ان کا استقبال کرے پشتون روایت کے مطابق, بلوچ روایت کے مطابق, سرائکی روایت کے مطابق ان کا استقبال کرے اور ان کو اسلام آباد تک اسی پروٹوکول کے ساتھ لے جایا جائے. میرے عزیز ساتھیوں, آج ہم اتنے خوش ہیں کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ ریاست پاکستان نے یا بلوچوں کو استعمال کیا, یا ڈیرہ غازی خان کے, یا راجن پور کے, یا تونسا کے. لیکن میں شکریہ ان لوگوں کا ادا کرتا ہوں, میں شکریہ ان لوگوں کا ادا کرتا ہوں کہ آج وہ نکلے ہیں اور پاکستان کو واضح پیغام دیا ہے کہ بلوچ ایک ہے, وہ تونسا کا ہے, جیکب آباد کا ہے, ڈیرہ غازی خان کا ہے, کونو کا ہے, ڈیرہ مراد جمالی کا ہے, جہاں پہ بھی بلوچ ہے وہ سب ایک ہے. آج ریاست پاکستان کی پالیسی انہوں نے دفنا دی. جو بلوچ یہ کہ بلوچوں کے خلاف استعمال کرتے تھے اب واضح ہو چکا ہے کہ ان بلوچوں کو بھی احساس ہو چکا ہے کہ یہ بلوچ نسل کشی کروا رہے ہیں. آج پاکستان کو میں سرائکیوں سے خصوصاً پہ یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ریاست سرائکی بیلٹ یہ مذہبی دہشت گردی میں آج آپ ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان دیکھ لیں. آپ لوگوں کو, آپ لوگ سوئے ہوئے ہیں, آپ لوگ جاگے نہیں ہوئے. آج ہمارے علاقوں میں دیکھیں طالبان کی طرف سے جو بھی کارروائی ہوتی ہے یا فوج کی طرف سے جو بھی کارروائی ہوتی ہے ہم نکلتے ہیں, ہم مزاحمت کرتے ہیں اور ان کو اس آزادانہ طور پہ ان کارروائیوں کے لیے نہیں چھوڑتے. آج میں سرائکی لوگوں سے یہ درخواست کرتا ہوں, سرائکی عوام سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ نکلو اپنے حقوق کے لیے, اپنے حفاظت کے لیے, اپنے وطن کی حفاظت کے لیے نکلو. یہ ریاست یہ کسی کا بھی ریاست نہیں ہے, ریاست پاکستان کسی کا ریاست نہیں ہے. یہ ایسی بلا ہے جو آخر میں اپنے بچوں کو کہا رہا ہے. یہ نہ سرائکیوں کا ہے, نہ بلوچوں کا ہے, نہ پختونوں کا ہے, کیونکہ ہمیشہ کے طور پر انہوں نے ان علاقوں کو برباد کیا ہوا ہے. میں ایک بار پھر بلوچ لانگ مارچ کو ویلکم بھی کہتا ہوں, ہماری تنظیم کی طرف سے, پشتونوں کی طرف سے, سرائکی کی طرف سے, بلوچوں کی طرف سے ہم سب ویلکم کہنا چاہتے ہیں. اور ہماری امید بھی ہے کہ آگے ہمارے ساتھی انشاءاللہ ان کا استقبال بھی کریں گے, ان کو ویلکم بھی کریں گے. اور ہم بلوچوں پہ واضح کہنا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, مریں گے, جیئیں گے, اکٹھے لڑیں گے, اکٹھے آزادی حاصل کریں گے. اس محکوم عوام کو, محکوم قوموں کو زندہ رکھیں گے, آزادی دیں گے. وسائل بھی اپنا ہوگا, ساحل بھی اپنا ہوگا, حقوق بھی اپنا ہوگے, نظریہ بھی اپنا ہوگا, زبان بھی اپنا ہوگا. آپ دیکھیں کہ ایک بار پھر پاکستانی ریاست امریکہ کے کہنے پر افغانستان میں جنگ کی طرف جا رہا ہے. وہاں پہ ایک پھر انہوں نے 3 تیکون بنایا ہوا ہے اور اس میں پاکستان بھی شامل ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کی کبھی اس جنگ کی اجازت نہیں دیں گے, نہ ہم یہ جنگ کریں گے, نہ لڑیں گے, نہ ان کو اجازت دیں گے کہ آپ جنگ کریں. میں کہتا ہوں کہ 1-2 نعرے لگاتا ہوں, بلوچ قوم, بلوچ مزاحمت, بلوچ قوم, بلوچ مزاحمت. انشاءاللہ تعالی ہم کھڑے رہیں گے اور ان کے ساتھ شانہ بشانہ ہوں گے. جہاں پہ بھی ہوگا ہم بلوچوں کے ساتھ مل کے اس ریاست پہ وہ وار کریں گے کہ ریاست پھر اٹھنے کا قابل نہیں ہوگا. تھینک یو.